आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। लोकसभा इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए मुहिम में शिद्दत आ गई है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के सरकर्दा लीडर मुसलसल रैलियां कर रहे हैं। आउटर मणिपुर पार्लिमानी हलके के 6 पोलिंग स्टेशंस पर फिर से वोट डाले जा रहे हैं। आईएमडी ने अगले 4 रोज तक जुनूबी भारतीय जजीरा नुमा में शदीद गर्मी जारी रहने की पेशगोई की है। माले में एशियन कैरम चैंपियनशिप में भारतीय खिलाड़ियों ने मर्दों और खवातीन के डबल्स खिताब जीत लिए हैं। और आज आईपीएल क्रिकेट में लखनऊ के एकाना क्रिकेट स्टेडियम में लखनऊ सुपर जायंट्स का मुकाबला मुंबई इंडियंस से होगा। अब खबरें तफसील से। कल मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं ने चुनाव रैलियां की। बीजेपी के सीनियर रहनुमा अमित शाह ने बीजेपी के उम्मीदवार की हिमायत में गुवाहाटी में एक रोड शो किया। इस मौके पर असम के वजीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा भी उनके साथ थे। एआईसीसी की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने कर्नाटक में गुलबर्ग पार्लिमानी हलके में सिदाम के मकाम पर एक आम जलसे से खिताब किया। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश में एटा और हाथरस में चुनाव जलसों से खिताब किया। बहुजन समाज पार्टी की सरबराह मायावती ने बदायूं में एक जलसे से तकरीर की। आज बाहरी मणिपुर के 6 पार्लिमानी हलकों में दोबारा वोट डाले जा रहे हैं। उखरुल जिले के 5 पोलिंग मरकजों और सेनापति में 1 पोलिंग मरकज पर सुबह 7 बजे से वोट डाले जा रहे हैं और तीसरे पहर 4 बजे तक ये सिलसिला जारी रहेगा। इन मरकजों पर इस महीने की 26 तारीख को वोट डाले गए थे, लेकिन इंतखाबी कमीशन ने वहां के चुनाव अमल को नाजायज करार देकर आज दोबारा वोट डालने का हुक्म दिया था। लोकसभा इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए इंतखाबी मुहिम तेज हो गई है। मुख्तलिफ सियासी जमातों के सरकर्दा रहनुमा एक के बाद दीगरे चुनाव जलसों से खिताब कर रहे हैं। वजीर आजम और बीजेपी के सीनियर रहनुमा नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र में माधा में एक चुनाव जलसे में कहा कि अवाम मोदी सरकार के 10 साल और कांग्रेस हुकूमत के 60 साल के दरमियान का फर्क देख रहे हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के दौरे हुकूमत में वज़ीर आज़म नारे लगाते थे कि गरीबी हटाएंगे, लेकिन ये एनडीए सरकार ही है जिसने पिछले 10 साल के दौरान 25 करोड़ अफराद को गरीबी के चुंगल से निकाला है। जनाब मोदी ने इस तरफ भी तवज्जो दिलाई कि 2014 में आबपाशी से मुताल्लिक लगभग 100 प्रोजेक्ट 10 साल से रुके पड़े थे। इनमें से एनडीए सरकार पहले ही 63 पर अमल दरामद कर चुकी है। एनसीपी एसपी के सरबराह शरद पवार पर नुक्ताचीनी करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि जब जनाब पवार मरकज में वजीर ज़राअत थे तो किसानों के लिए गन्ने के मुनाफे बख्श 200 रुपए फी क्विंटल थी, लेकिन एनडीए के 10 साला दौरे हुकूमत में इस कीमत को बढ़ाकर 340 रुपए फी क्विंटल कर दिया गया है। बाद में जनाब मोदी लातूर में एक रैली से खिताब करेंगे। तेलंगाना में हुक्काम ने वोटरों को राग़िब करने के लिए 200 करोड़ रुपए से ज्यादा नकदी, शराब और दीगर अशिया जब्त की हैं। इंतखाबी अफसरान ने बताया है कि पिछले महीने से 29 अप्रैल तक 202 करोड़ 52 लाख रुपए की जब्तगी की जा चुकी है। इसमें से 76 करोड़ रुपए नकद, जबकि 15 लाख लीटर शराब जिसकी कीमत 44 करोड़ रुपए है जब्त की गई है। पहली मर्तबा कमर्शियल टैक्सेस शोबे ने भी 245 लीटर शराब जब्त की है जिसकी कीमत 21 लाख रुपए है। इसके अलावा 26 करोड़ रुपए से ज्यादा की मनशियात, 29 करोड़ रुपए से ज्यादा के जेवरात और तकरीबन 27 करोड़ रुपए के लैपटॉप्स और बाइक्स जैसे चीजें भी जब्त की गई हैं। दिल्ली पुलिस ने मरकजी वजीर दाखिला और बीजेपी के सरकर्दा लीडर अमित शाह के एक फेक वीडियो के ताल्लुक से तेलंगाना कांग्रेस के 4 लीडरों को नोटिस जारी किए हैं। इस फेक वीडियो में दावा किया गया था कि बीजेपी अगर फिर से इख्तिदार में आई तो एससीज, एसटीज और बीसीज, ओबीसीज के लिए रिजर्वेशन खत्म कर देगी। दिल्ली पुलिस कल कांग्रेस पार्टी के रियासती दफ्तर यानी हैदराबाद के गांधी भवन पहुंची थी और उसने पार्टी के लीगल सेल के चेयरमैन रामचंद्र रेड्डी को ये नोटिस जारी किए। डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस नई दिल्ली के 2 अफसरान ने प्रदेश कांग्रेस के सोशल मीडिया तर्जुमान माने सतीश, पार्टी के तर्जुमान इस्मा तस्लीम, सेक्रेटरी शिव कुमार अंबाला और दीगर लीडर नवीन को ये नोटिस जारी किए हैं।
خواتین کے قومی کمیشن NCW نے جنسی استحصال کے ایک مبینہ معاملے میں ملوث JDS کے لیڈر پرجول ریونہ کے خلاف کرناٹک DGP سے فوری طور پر کارروائی کرنے کو کہا ہے۔ اس معاملے میں NCW کی چیئرپرسن ریکھا شرما نے کرناٹک DGP کو ایک خط لکھا ہے اور ملزم کو گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے 3 دن میں اس معاملے کی تفصیلی رپورٹ پیش کرنے کو بھی کہا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے اگلے 4 روز کے دوران تلنگانہ، کرناٹک، آندھرا پردیش اور پدوچیری سمیت بھارتی جنوبی جزیرہ نما میں شدید گرمی کے حالات کا سلسلہ جاری رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ کل تک مغربی بنگال، سکم اور گجرات، اڈیشہ اور بہار میں بھی شدید گرمی کے حالات برقرار رہیں گے۔ آسام، تریپورہ، گجرات، تمل ناڈو اور پدوچیری میں کل تک گرم اور مرطوب موسم برقرار رہے گا اور گوا، کیرلا اور کرناٹک میں اگلے مہینے کی 3 تاریخ تک ایسے ہی حالات رہیں گے۔ محکمہ موسمیات نے اگلے 4 سے 5 دن کے دوران مشرقی بھارت میں درجہ حرارت میں 1 سے 2 ڈگری سیلسیس جبکہ وسطی بھارت میں 2 سے 4 ڈگری سیلسیس اضافے کی پیشگوئی کی ہے۔ ہماچل پردیش کے قبائلی ضلع لاہور اسپیتی میں شدید برف باری کی وجہ سے دشواریاں پیدا ہو رہی ہیں۔ برف جمع ہونے کی وجہ سے ڈھونڈی اور اٹل ٹنل کے درمیان اور بارہ لاچا سے آگے منالی لیہ شاہراہ کے درمیان گاڑیوں کی آمد و رفت رک گئی ہے۔ اٹل ٹنل اور ڈھونڈی میں 6000 سیاحوں کو بچاؤ کارروائی کے ذریعے بحفاظت نکالا گیا ہے۔ اس برف باری کی وجہ سے وادی میں تودے گرنے کا خطرہ بڑھ گیا ہے اور تودے گرنے کے واقعات کی وجہ سے سیسو کے قریب راستہ بند ہے اور ٹریفک کو تیلنگ کے طرف موڑا جا رہا ہے۔ چامبا بھارمور قومی شاہراہ تودے گرنے کے واقعات کی وجہ سے آج صبح بند ہو گئی، جس کو کھولنے کی کوششیں جنگی پیمانے پر جاری ہیں۔ بھارت نے خالصتانی دہشت گرد گرپت سنگھ پنو کے قتل کے مبینہ منصوبے سے متعلق واشنگٹن پوسٹ میں شائع ہوئی حالیہ رپورٹ کو مسترد کر دیا ہے۔ امریکی اخبار میں شائع ہوئی رپورٹ پر میڈیا کے سوالوں کا جواب دیتے ہوئے وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے کہا کہ ایک سنگین معاملے پر یہ الزام بلا جواز ہے اور سچائی پر مبنی نہیں ہے۔ ایڈمرل دنیش کمار ترپاٹھی نے آج بحریہ کے سربراہ کا عہدہ سنبھال لیا۔ انہوں نے ایڈمرل آر ہری کمار کی جگہ یہ ذمہ داری سنبھالی ہے۔ بحریہ کے سربراہ کی ذمہ داری سنبھالنے کے بعد نئی دہلی میں نامہ نگاروں سے گفتگو کرتے ہوئے ایڈمرل ترپاٹھی نے کہا کہ بحریہ کو زمانہ امن کے دوران بھی اپنے امکانی دشمنوں کی روک تھام کے لیے اور وقت کی ضرورت سمندری لڑائی جیتنے کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ چھتیس گڑھ کے بستر ڈویژن میں سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ ایک مڈبھیڑ میں کم سے کم 7 ماؤ نوازوں کے ہلاک ہونے کی خبر ہے۔ اس میں 2 خواتین بھی شامل ہیں۔ بہار میں بھاگلپور ضلع کے گھوگھا تھانے کے تحت اماپور گاؤں میں ہوئے ایک سڑک حادثے میں 2 بچوں سمیت 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ بھاگلپور کے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ڈاکٹر نول کشور چودھری نے بتایا کہ حادثہ کل رات پیش آیا۔ چھٹے ایشیائی کیرم چیمپئن شپ میں کل مالدیپ میں بھارتی کھلاڑیوں نے مردوں اور خواتین کے ڈبلز کا خطاب جیت لیا۔ مردوں کے ڈبلز کے فائنل میں کے سرینواس اور محمد غفران پر مشتمل بھارتی جوڑی نے مالدیپ کے اسماعیل اعظمی اور حسان ناظم کو 25-15، 25-16 سے ہرایا۔ IPL کرکٹ میں آج لکھنؤ کے ایکانا کرکٹ اسٹیڈیم میں لکھنؤ سپر جائنٹس کا مقابلہ ممبئی انڈینز سے ہوگا۔ کل رات کولکاتہ کے ایڈن گارڈن اسٹیڈیم میں کولکاتہ نائٹ رائڈرز نے دہلی کیپٹل کو 7 وکٹ سے ہرایا تھا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے تیسرے مرحلے کے لیے مہم میں شدت آ گئی ہے۔ مختلف سیاسی پارٹیوں کے سرکردہ لیڈر مسلسل ریلیاں کر رہے ہیں۔ آؤٹر منی پور پارلیمانی حلقے کے 6 پولنگ اسٹیشنز پر پھر سے ووٹ ڈالے جا رہے ہیں۔ IMD نے اگلے 4 روز تک جنوبی بھارتی جزیرہ نما میں شدید گرمی جاری رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ مالی میں ایشین کیرم چیمپئن شپ میں بھارتی کھلاڑیوں نے مردوں اور خواتین کے ڈبلز کے خطاب جیت لیے ہیں اور آج IPL کرکٹ میں لکھنؤ کے ایکانا کرکٹ اسٹیڈیم میں لکھنؤ سپر جائنٹس کا مقابلہ ممبئی انڈینز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔